अस्सलाम वालेकुम तालिबात। एफ ब्लॉक कॉलेज से आपकी साइकोलॉजी की टीचर समीना अशरफ आपसे मुखातिब है। तालिबात, आज हम अपना सेकंड चैप्टर शुरू करेंगे। इसका नाम है सेहत की नफ्सियात। सेहत से क्या मुराद है ये तो आप जानती ही हैं। जब कोई शख्स बीमार ना हो, वो मुकम्मल तौर पर ठीक ठाक हो, तंदुरुस्त हो, तो कहा जाता है कि वो सेहतमंद है। सेहत के लुग़वी मानी तंदुरुस्ती और शिफा के हैं। कोई शख्स जिस्मानी और ज़हनी तौर पर दुरुस्त हो, उसके जिस्मानी आज़ाद दुरुस्त तरीके से अपने अफ़ाल सर अंजाम दे रहे हों और उसके ज़हनी अफ़ाल और किरदार भी नॉर्मल और मुतवाज़िन हों, तो हम ऐसे शख्स को सेहतमंद कहेंगे। WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी बैनुल अक़वामी तंजीम सेहत के मुताबिक सेहत को इस तरह से डिफ़ाइन किया जा सकता है, सेहत की तारीफ़ इस तरह से की जा सकती है कि सेहत या हेल्थ से मुराद मुकम्मल जिस्मानी, ज़हनी और समाजी बेहतरी है। सिर्फ बीमार ना होना सेहत नहीं कहलाता, बल्कि सेहत से मुराद मुकम्मल तौर पर बेहतर होना और सिर्फ एक लिहाज से, जिस्मानी लिहाज से सेहतमंद होना सेहत नहीं कहलाता, बल्कि जिस्मानी लिहाज से सेहतमंद होने के अलावा ज़हनी और समाजी तौर पर भी जब इंसान के अंदर बेहतरी पाई जाए तो WHO के मुताबिक वो सेहत की दुरुस्त तारीफ़ होगी। एक सेहतमंद शख्स की ये खासियत होती है कि उसके अंदर मुताबकत पाई जाती है। वो अपने माहौली तकाज़ों को पूरा करने के लिए हर वक्त तैयार रहता है और उसके साथ मुताबकत करता है, जबकि गैर सेहतमंद शख्स माहौली तकाज़ों को पूरा नहीं कर सकता और उनके साथ मुताबकत नहीं कर सकता। यहाँ सेहत से मिलता जुलता एक और कॉन्सेप्ट सामने आता है और वो है मुताबकत। मुताबकत क्या है? मुताबकत की एक तारीफ़ मैं आपको बताती हूँ। इंसान का माहौल हर लम्हे बदलता रहता है और उसके तकाज़े हर लम्हे मुख्तलिफ से मुख्तलिफ होते हैं। बदलते हुए माहौल को मद्देनज़र रखते हुए जब इंसान अपने आप को बदलता है और उसके तकाज़ों को पूरा करने के लिए अपने किरदार को उस माहौल के मुताबिक ढालता है, तो इसको मुताबकत कहा जाता है। मुताबकत फ़र्द की अच्छी ज़िंदगी, उसकी सेहत और उसकी आइंदा आने वाली नस्लों और उसकी बका यानी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी होती है। मुताबकत की एक बहुत आसान सी मिसाल आप इस तरह ले सकती हैं कि आजकल गर्मियां हैं और हमारा माहौल गर्म है, तो हमारा किरदार ये है कि हम बारीक कपड़े, लॉन के कपड़े पहनते हैं, पंखा चलाते हैं, ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल करते हैं। कुछ महीनों के बाद जब सर्दी आ जाएगी और माहौल ठंडा हो जाएगा, तो हम इस बदलते हुए माहौल के मुताबिक अपने आप को बदल लेंगे। हम गर्म कपड़े पहनना शुरू कर देंगे और उसके मुताबिक अपने यानी कमरों को, घर को भी बदल लेंगे और उसके मुताबिक ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे। इस अमल को मुताबकत कहा जाता है। अगर हम इस तरह की मुताबकत नहीं करेंगे तो हम जिस्मानी तौर पर भी सेहतमंद नहीं रहेंगे और हमारी ज़िंदगी भी ख़तरे में पड़ जाएगी। गर्ल्स, अब हम देख लेते हैं कि किताब में मुताबकत की क्या तारीफ़ दी गई है। मुताबकत की तारीफ़ के नीचे जो बताया गया है वो देख लेते हैं। मुताबकत से मुराद माहौल के मुताबिक मुताबकत इख्तियार करना या ढल जाना और फितरी और समाजी माहौल में पैदाशुदा रुकावटों को दूर करना और ज़रूरियात को पूरा करने के लिए कोशिशें जारी रखना है। गर्ल्स, ये भी एक अच्छी डेफिनेशन है। मुताबकत की अहमियत क्या है? कुर्रा अर्ज़ पर ऐसी ज़ी हयात यानी ऐसे जानवर और इंसान जो अपने माहौल के साथ मुताबकत इख्तियार करते हैं, यानी जो बदलते हुए माहौल के साथ बदलते रहते हैं, वो अपनी बका को कायम रखते हैं, यानी वो ज़िंदा रहते हैं। और ऐसे इंसान और जानवर जो अदम मुताबकत का शिकार होते हैं, जो माहौल के मुताबिक, बदलते हुए तकाज़ों के मुताबिक बदलते नहीं हैं, माहौल उनको ख़त्म कर देता है। इस तरह मुताबकत फ़र्द की वो बेहतरीन सलाहियत है जिसके तहत फ़र्द अपने इर्द गिर्द के माहौल का मुशाहिदा करता है और उसकी ज़रूरियात के मुताबिक मुवाफ़क़त इख्तियार करता है, यानी उसकी ज़रूरियात के मुताबिक बिल्कुल वैसा ही हो जाता है जैसी उसकी ज़रूरियात। अब हम एक और इंतहाई अहम कॉन्सेप्ट पे बात करेंगे और वो है सेहत की नफ्सियात। सेहत की नफ्सियात की वो शाख है जिसमें
سے نفسیات کے اصولوں، نظریات اور ٹیکنیکوں کو استعمال کر کے صحت کو بہتر بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. یعنی نفسیات کا علم استعمال کر کے انسان کی ذہنی، جسمانی اور سماجی صحت کو بہتر بنایا جاتا ہے. وہ ماہرین نفسیات جو صحت کی نفسیات کا مطالعہ کرتے ہیں، اس میں ریسرچ کرتے ہیں اور اس کا اطلاق لوگوں کی زندگیوں پہ کرتے ہیں، یعنی صحت کی نفسیات کے اصولوں کو استعمال کر کے لوگوں کی صحت کو بہتر بنانے میں ان کی مدد کرتے ہیں، ان ماہرین نفسیات کو صحت کے ماہرین نفسیات کہا جاتا ہے. WHO یعنی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن یعنی بین الاقوامی تنظیم صحت نے صحت کی نفسیات کو تعلیمی، سائنسی اور پیشہ ورانہ لحاظ سے صحت کی ترویج و ترقی، بیماریوں کی روک تھام اور صحت اور بیماری کے حوالے سے تشخیص اور علاج کا نام دیا ہے. صحت کی نفسیات میں ان نظریات، ان طور طریقوں اور عملی اقدامات پر بحث کی جاتی ہے جن کے تحت فرد کی صحت بہتر ہو سکے، جن کے تحت فرد بہترین مطابقت اختیار کر سکے اور اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے گزار سکے. صحت کی نفسیات فرد کی زندگی کے معیار کو بلند کرنے کی کوشش کرتی ہے، تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے اور سماجی مسائل سے نپٹنے کی صلاحیت کو پیدا کرنے کی کوشش کرتی ہے، اور اس طرح فرد سماجی مطابقت اختیار کر کے معاشرے کے لیے اور اپنے لیے اور اپنے خاندان کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے. ہمارے ملک میں بھی صحت کے ماہرین نفسیات کی بہت ضرورت ہے. صحت کے ماہرین نفسیات فرد کی جسمانی، ذہنی اور سماجی صحت کے لیے نہ صرف نظریات پیش کرتے ہیں بلکہ ان کے اوپر تحقیقات بھی کرتے ہیں، اور ان نظریات اور تحقیقات کی روشنی میں انسان کو اپنی زندگی کا رخ متعین کرنے کے لیے مشورے بھی دیتے ہیں. اچھی صحت فرد اور معاشرے اور ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے انتہائی ضروری ہے. تحقیقات سے یہ ثابت ہوا ہے کہ ترقی یافتہ ممالک میں 2/3 اموات اس لیے کم ہو گئیں کیونکہ بیماریوں کے اوپر قابو پا لیا گیا اور لوگوں کے زندگی کے اسٹائل کو بہتر بنا دیا گیا. اسی طرح ایک تحقیق میں لوگوں سے یہ پوچھا گیا کہ زندگی کی ضروریات میں سے اہم ترین ضروریات کون سی ہیں، تو پتہ یہ چلا کہ صحت ان میں سے سب سے اہم جو ہے وہ اس کو ریٹ کیا گیا تھا. پاکستان میں صحت کے شعبے میں سہولیات کا بہت زیادہ فقدان ہے. شہروں میں تو پھر بھی ڈاکٹرز اور ہاسپٹلز وغیرہ موجود ہیں، لیکن دیہات میں ڈاکٹرز اور اچھے ہسپتال بہت کم ہیں. اس کے علاوہ سرکاری ہسپتالوں میں سہولیات بہت کم ہیں. ڈاکٹرز عام طور پہ وہاں پہ تعینات نہیں ہوتے. اگر ڈاکٹرز ہوتے ہیں تو عام طور پہ پیرامیڈیکل سٹاف، دوائیاں، مشینیں وغیرہ موجود نہیں ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان میں صحت کے شعبے کو زیادہ سے زیادہ ترویج دی جائے اور حکومت صحت کے شعبے میں زیادہ سہولیات فراہم کرے، اس کے لیے زیادہ فنڈز مختص کرے، اور دور دراز کے علاقوں میں بھی جہاں پہ ڈاکٹرز اور ہسپتال موجود نہیں ہیں وہاں ڈاکٹرز اور ہسپتال پہنچائے جائیں، اور سرکاری ہسپتالوں کو بہتر بنایا جا سکے، کیونکہ دیہات کے جو غریب لوگ ہیں وہ پرائیویٹ ہاسپٹلز میں علاج کروانا افورڈ نہیں کر سکتے. ترقی یافتہ ممالک کی ترقی کا راز یہی ہے کہ وہاں لوگوں کو ہیلتھ سروس مفت فراہم کی جاتی ہے. پاکستان میں صاف پانی کی بھی کمی ہے، اس کے علاوہ تعلیم اور آگہی کی بھی کمی ہے، اور لوگوں کو یہ معلوم نہیں کہ اپنی صحت کو بہتر بنانا اور صاف ستھرا طرز زندگی اختیار کرنا، اچھی غذا اور صاف پانی ہماری صحت کے لیے اور ہماری زندگی کے لیے کس قدر ضروری ہے. ذہنی، جسمانی اور سماجی صحت انسان، خاندان، معاشرے اور ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے انتہائی ضروری ہے. اچھی صحت سے انسان کے اطمینان زندگی میں اضافہ ہوتا ہے. صحت مند شخص تعلیم، روزگار اور ہر شعبے میں اچھا پرفارم کر سکتا ہے. وہ اپنی گھریلو اور معاشرے کی ضروریات اور ذمہ داریوں کو اچھے طریقے سے نبھا سکتا ہے، جبکہ بیمار شخص نہ تو اپنی ضروریات پوری کر سکتا ہے اور نہ اپنے خاندان اور معاشرے کی. اچھی صحت سے بے روزگاری، جہالت اور جرائم کا خاتمہ ہوتا ہے.
اور فرد اپنی صلاحیتوں کو پایۂ تکمیل تک پہنچا سکتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ملک میں صحت کی سہولیات عام ہوں تاکہ افراد کی صحت بہتر ہو، ان کا طرز زندگی بہتر ہو اور ملک معاشی اور معاشرتی لحاظ سے ترقی کرے۔